कहते हैं कि खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है, लेकिन पाकिस्तान में कुछ यूं है कि पार्टी को देखकर पार्टी रंग पकड़ती है और सियासतदान को देखकर सियासतदान रंग पकड़ता है। जी हाँ नाजरीन, पार्टी को देखकर पार्टी और सियासतदान को देखकर सियासतदान रंग पकड़ता है। गुज़िश्ता चंद महीने पहले मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार बासित सुल्तान बुखारी ने कुरान पाक पर हाथ रखकर हलफ लिया और उनकी वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई। अब इनको देखकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने भी कुरान पाक पर हाथ रखकर हलफ दिया है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों ने कुरान पाक पर इंतखाबात में कामयाबी के बाद पार्टी के साथ वफादार रहने का हलफ उठा लिया, जिसकी वीडियो भी सामने आ गई है। बेशतर उम्मीदवारों ने कुरान पाक पर हाथ रखकर पार्टी से वफादारी का हलफ उठाया और कारकुनों का इत्मीनान बहाल करने के लिए उम्मीदवारों ने हलफ की वीडियो सोशल मीडिया पर जारी की। पीटीआई उम्मीदवारों का कहना था कि कारकुन वोट दें, हलफ देते हैं कि पीटीआई का साथ नहीं छोड़ेंगे। मुख्तलिफ मुकामात पर कारकुनों की मौजूदगी में कुरान पाक पर हलफ लिया गया। हलफ उठाने वालों में NA4 सवात से सुहेल सुल्तान, PK9 से सुल्तान रूम, PK12 से यामीन खान और PK73 के उम्मीदवार अली जुमान शामिल हैं। NA6 के उम्मीदवार बशीर खान समेत बेहतर उम्मीदवारों ने भी कुरान पाक पर हलफ दिया। पीटीआई के उम्मीदवारों ने हलफ में क्या अहद किया, आप भी मुलाहिजा कीजिए इस वीडियो में। सुल्तान खेल पे नखेल नौजवानों मशरानों नारिनों जनानों जमा खुयानदो जमा मियानदो जम मुंतखब करम او اسمبلی ته ولېږم نو ان شاء الله روم د سلطان خیل په نخیل د خاورې چې څومره ستونزې دي دا زما مخې ته دي، زه د خاورې بچی او ان شاء الله زما ستاسو د دې قرآن په حلف دا وعده ده چې ان شاء الله نوجوانانو زه به ستاسو چاته خو د جبې د پاسم زه نن د الله تعالی په قسم خورم چې دا د عمران خان صاحب امانت دی او دا به هیڅ چرته نه ځي. دا پټکې چې څنګه زما په سر دی ان شاء الله دا سر به کټ کېږي، خو دا پټکې به نه غورځېږي. والسلام. الله الرحمن الرحیم. دا د الله تعالی کلام دی قرآن پاک. زه په دې باندې قسم خورم او د الله تعالی په ذات هم قسم خورم چې ان شاء الله تعالی زه به چې کلم کامیاب شم، زه آزاد، نو زه به د PTI خبره نه کوم، ځکه چې نظریاتي او پارلیمنټیرین او ډېر شیونه پکې جوړ شوي دي. سبا به پکې نور ګروپونه جوړېږي د PTI نه، بلکې د عمران خان صاحب سره ذاتي طور ملګری یم. او زه د پارټۍ د ټولو کارکونانو سره دا قرآن شریف دی، دا حلف پې اوچتومه. دا حلف اوچتوم په دې قرآن پاک باندې چې زه د خان صاحب سپایي ومه، زه د خان صاحب سپایي. دا یې زموږ د دواړو طرفه اخیستی و. زه په دغه تحمیه کې لاړم، اوس ستاسو د مخې بیا او ما سلطان په یو پیر بیا لاس ږدو چې موږ دا حلف چوته وو او په قرآن مجید لاس ږدو چې موږ به همیشه د خان صاحب وفادار یو او هېڅ قسمه د بدنیتۍ ته هغه به زموږ نه کېږي. अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो और सियासी सूरत हाल से अप टू डेट रखा जा सके।